अस्सलाम वालेकुम जॉनम्स, कैसी तबीयत है? ठीक ठाक। ये वीडियो खास करके उन नौजवानों के लिए, उन फैमिलीज के लिए हैं जो कराची से दूर पिकनिक मनाने के लिए जाते हैं, खास करके फार्म हाउसेज में, नाइट स्टेज में। कल रात को, आज हम सदका दे रहे हैं, कल रात को जो वाकया हुआ है, आज अगर मैं आपके सामने जिंदा हूं तो ये किसी मिरेकल से कम नहीं है। या आज मेरे साथ जो हमारे ऑफिस के स्टाफ के मेरे जो बिजनेस पार्टनर हैं, हमारे तकरीबन 20-25 एम्प्लॉइज जो हमारे साथ गए हैं, अगर आज हम जिंदा हैं तो ये अल्लाह की तरफ से कोई मिरेकल है और कुछ नहीं। कराची में अक्सर जब गर्मी आती है या ईद उल फितर और ईद उल अजहा के बाद हम पिकनिक प्लान करते हैं, और हमने भी पिकनिक प्लान किया गडाप टाउन में। और गडाप टाउन में जब 30 मिनट आप अंदर जाते हैं तो यहाँ अल जन्नत विलेज के नाम से एक वो है कि उसके अंदर मल्टीपल फार्म हाउसेज हैं। उसके अंदर जो है शयान रिजॉर्ट 2 के नाम से अपने एक फार्म हाउस बुक किया, और काफी एक्सपेंसिव था, 48,000, लगभग 50,000 रुपए हमसे लिए। और हमने सोचा था हम क्रिकेट खेलेंगे, हमने बारबेक्यू, खाना पीना, बिरयानी वगैरह सब कैटरिंग ऑर्डर कर ली थी, पूरी टीम तैयार थी फ्राइडे के बाद कि यार खुशी से जाके हम थोड़ा सा एंजॉय कर लेंगे, थोड़ा सा रिलैक्स कर लेंगे। मेरे साथ जो बिजनेस पार्टनर है उसका अपना गार्ड है पर्सनल, वो अपने गार्ड को भी साथ लेकर गया। अच्छा, मेरे पास भी लाइसेंस्ड असला है, लेकिन फॉर सम रीजन मैंने कहा जब एक गार्ड है तो इसकी जरूरत नहीं है, तो हम चले गए। हम वहां तकरीबन पहुंचे हैं रात के 8 बजे, 8 साढ़े 8 बजे हम सारे उधर पहुंचे हैं। जैसे ही मैं दरवाजे पे पहुंचा हूं, मुझसे पहले 3 गाड़ियां हमारी जा चुकी थी, मैं उसके बाद आया। बीच रास्ते में जो है, मतलब हमारे साथ जो मेरे बिजनेस पार्टनर थी, उनकी अहलिया, उनकी जो वाइफ है वो भी साथ थी, क्योंकि उसको घर पे अकेले छोड़ नहीं सकते थे, शी वॉज प्रेग्नेंट एज वेल। तो उन्होंने कहा इनको भी साथ लेके जाते हैं। बाकी पूरा ऑफिस का स्टाफ था जो कंपनी के एम्प्लॉइज होते हैं। हम उधर जैसे ही गए तो मेरे जाने से पहले वहां का जो फार्म हाउस की जो मैनेजमेंट थी, उसमें जो लड़के होते हैं, चौकीदार होते हैं, उन्होंने कहा अब ये खातून को जो है ना ये वापस भेजो। मतलब आप इसको जो 2 घंटे का फासला, तकरीबन 1.5 घंटे का फासला हम डिफेंस से गडाप टाउन जो हमने तय की है, तो जो वो खातून है हम उसको वापस लेके जाए। हमने कहा ये जो खातून है, मेरे बिजनेस पार्टनर का जो भाई था उसने कहा ये मेरी बहन है, शी इज माई सिस्टर इन लॉ, ये इनकी वाइफ है, आप कहें तो हम निकाह खत आपको दिखा सकते हैं। कह रहा नहीं हमें कुछ नहीं देखना, हमें ये नहीं समझ में आ रहा। आप बहुत ही बदतमीजी लहजे में उन्होंने कहा आप इसको वापस भेजो। तो इस दौरान थोड़ी तल्ख कलामी हुई, तो मेरे बिजनेस पार्टनर ने समझाने की कोशिश की कि यार हम इधर 4 मरतबा आ चुके हैं, दिस इज प्रोबेबली द 5th टाइम, और मेरी वाइफ है, शी इज प्रेग्नेंट, मैं इसको घर पे अकेले नहीं छोड़ सकता था, ये मेरा सारा ऑफिस का स्टाफ है, आप बात समझ क्यों नहीं रहे। उनका जो लहजा इंतहाई मुतकबराना, इंतहाई, मतलब क्योंकि तकरीबन सारे पढ़े लिखे नहीं थे और सब सिंधी थे, और इनमें कुछ सिंधी बलूच थे। तो इस दौरान जो है, जो गलती हुई है, जो हमारी साइड पे ही हुई है हमारे गार्ड से, तो उन्होंने गार्ड को धक्का दिया। अब गार्ड भी जो है वो पठान था हमारा, उसका खून गर्म हुआ, उसने जाके हाथ उठा लिया, उसने एक के साथ आया, वो दूसरा आया, वो दूसरे के साथ लड़ा, दूसरे के बाद तीसरे के साथ, या आपस में गुत्तम गुत्ता हो गए। इसको छुड़वाने में जब मेरा बिजनेस पार्टनर लगा, इस दौरान वो चारों बंदे जो फार्म हाउस की मैनेजमेंट थी, जो सिंधी बंदे थे, कोई चौकीदार था, कोई गार्ड था, वल्लाहु आलम, वो लोग बाहर निकले और उन्होंने कॉल की। अब ये जो अल जन्नत विलेज है, इसके अंदर मल्टीपल फार्म हाउसेज हैं, हर फार्म हाउस में 4-5 सिंधी बैठे हैं। एक तकरीबन 150 प्लस का मजबा असला समेत गन्स, रिवॉल्वर्स, राइफल्स लेके आया, और हर एक की जुबान पे एक ही बात थी, पठान को निकालो, हम इसका खून करेंगे, हम इसको छोड़ेंगे नहीं। मैंने, ऑफिस के स्टाफ ने, मेरे बिजनेस पार्टनर ने, हम इनके पांव नहीं पड़े, हमने इनके माथे चूमे, इनको गले लगाया, इनको कहा हम आपसे माजरत मांगते हैं, इस लड़के से गलती हुई, इसको हाथ नहीं उठाना चाहिए, आप अपने बड़ों को लेकर आओ, हम उसको सामने लेकर आएंगे, वो माफी भी मांगेगा, आप चाहो 2 थप्पड़ आप मार दो ताकि आपका कलेजा ठंडा हो जाए। लेकिन वो कह रहे, वो बज़िद इस पे थे कि हम कुछ नहीं सुनना चाहते, आप इसको लेकर आओ इधर। उस वक्त ना वहां कोई सर्वेलेंस कैमरी थी, अंधेरा था, हम इस सोच से आए थे कि हम एक फार्म हाउस में एक पिकनिक मनाएंगे, हम एंजॉय करेंगे। खुदा की कसम, जब कच्चे के डाकू थे आप उनको भूल जाओगे जो वहां हालत थी कि आम चौकीदार के पास जो मैंने गन्स और असला देखा है, जिसमें से एक बंदे ने बाकायदा रिवॉल्वर लोड किया है और सीने पे रखा है मेरे पार्टनर पे कि इसको बाहर निकालो वरना मैं तुम्हें गोली मारूंगा।
مہمان نوازی, مہمانوں کا تقدس, کسی چیز کا لحاظ نہیں رکھا گیا, اور سب نے کلمہ پڑھ لیا. 15 پہ کال کر رہے تھے تو 15 کی طرف سے یہ میسجز آ رہے تھے کہ بھائی ہماری گاڑی خراب ہو گئی, ہماری گاڑی خراب ہے, ہم پہنچنے والے ہیں. ان سب چیزوں کو 1 گھنٹہ لگ گیا. 1 گھنٹے کے دوران یہ چلانے لگے فارم ہاؤس کی دیواریں کہ اس کو نکالو. ہم نے کہا وہ ہماری لیڈیز ہیں, ہمارے بچے ہیں, خدا کے لیے آپ چادر چار دیواری کا تو خیال رکھو. آپ وہ ہم لے آئیں گے, لیکن اگر ہم لے آئے, آپ میں سے ہر بندے نے اس پہ ہاتھ پہ اٹھایا, خدا کی قسم وہ نوجوان مر جائے گا, اس کا قتل آپ لوگوں. آپ اگر مسلمان ہو, آپ تھوڑی سی تو عقل کا استعمال کرو. یقین جانے میں نے ویڈیوز دیکھی ہے مری میں کیا ہوتا ہے. اگر میں اس کی ریکارڈنگ ہم کر لیتے, ہم سوشل میڈیا پہ ڈال دیں, میں کہتا ہوں آپ لوگوں کو یقین بھی نہیں آئے گا کہ کراچی کی ویسینٹی سے صرف 40 کلومیٹر کے فاصلے پر جنگل کا قانون ہے, جہاں کچھ نہیں ہے پتا. ان لوگوں کے نہ NIC بنے, زیادہ سے زیادہ ڈرگ ایڈکٹس تھے, پان گٹکا انہوں نے کھایا تھا, ان کے چہروں پہ دہشت اور خون سوار تھی. اس میں سے ایک کو جب میں نے کہا کہ اگر یہ باہر آیا تو یہ مر جائے گا, زندہ نہیں رہے گا, تو وہ کہہ رہے تھے یار ہم نے تو بہت سے بندے مارے, ایک اور مار دیں گے, ہمارا کیا, لیکن ہماری عزت پہ ہاتھ کیسے اٹھائی. میں نے کہا بالکل غلط کیا, میں آپ کے سامنے لے کر آؤں گا, ہم اس کو نوکری سے نکالیں گے. اس ایک بندے کی غلطی کی وجہ سے آپ ان 25 لوگوں کو جو ہے نا ہراساں کر رہے ہیں. They did not listen to anything. 1 گھنٹہ ہمارے گلے سوکھ گئے. اس کے بعد جا کے کسی طریقے سے ہم فارم ہاؤس کے اندر گئے, ان کو ہم نے ہاتھ جوڑے کہ آپ پیسے لے لو, آپ کچھ بھی کر لو, آپ خدا کے لیے اپنا تعارف کروایا, سب کچھ کروایا کہ آپ کسی طریقے سے آپ ٹھنڈے ہو جاؤ. فور سم ریزن آل آف اے سڈن ایک سائلنس اینڈ سناٹا آیا. انہوں نے کہا آپ ایک کام کرو, آپ لوگ جاؤ اپنا, آپ ہمارے مہمان ہو, آپ فارم ہاؤس میں جاؤ اور ہم بعد میں بات کریں گے. ایک دم سے سناٹا ہوا. وہ جو 150 کا مجمع تھا وہ پھیل گیا, اور فارم ہاؤس کے اندر 10-15 بندے پھر بھی موجود تھے, جن میں سے ایک بزد یہ تھا کہ ان کا اسلحہ ضبط کرو. جب میں نے یہ سائلنس دیکھی تو مائی سکس سینس از ویری اسٹرانگ. یہ میرے ساتھ انسیڈنٹ بہت پہلے گوادر میں بھی ہو چکا تھا, جہاں بلوچوں نے بس کے اندر تقریباً 50 بندہ تھا, انہوں نے ہمیں اٹیک کیا لیبر سمیت. تو یہ جو طبقہ ہوتا ہے, خاص کر کے جو تعلیمی یافتہ نہیں ہوتا, جو مزدور طبقہ ہوتا ہے, یاد رہیں کہ جب آپ ان کے جھنڈ میں جاتے ہیں اور یہ جب اکٹھے ہوتے ہیں تو آپ ان سے رحم کی امید مت کرنا. لیکن یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی میرا واسطہ بلوچوں سے بھی پڑا ہے, میرا واسطہ اس بار سندھیوں سے بھی پڑا ہے. میں سندھیوں کو ایک معاملے میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی ایک چیز پر سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے نہ چادر چار دیواری کو پلانگا, وہ آخر تک اس کمرے میں نہیں گئی جس کمرے میں میری بھابھی تھی. انہوں نے اس چیز کا خیال رکھا. پھر دوسرا, انہوں نے کسی اور پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. وہ کہہ رہے تھے اس پٹھان کو نکالو, اس کو ہم نے چھوڑنا نہیں, اس کو ہم نے قتل کرنا ہے, اس کو چھوڑنا نہیں. حالانکہ گوادر میں جب میرے ساتھ ہوا تھا, میں خود بلوچ ہوں, بلوچستان سے میرا تعلق ہے, انہوں نے میرے ایک لیبر کے غلطی پر ان میں سے 50 کے 50 بندے میں سے ہر ایک نے آ کے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا تھا, میری قمیض پھاڑی تھی. اور جب میں نے کہا تھا کہ آپ بلوچ تو مہمان کو رحمت سمجھتے ہیں, انہوں نے کہا بلوچ کی میں, مہمان کی میں. تو سندھی اور بلوچ کے مقابلے میں آج میرے اوپر سندھیوں نے تشدد ہمارے پورے ٹیم کے اوپر کرنے کی کوشش کی, ہراساں کیا, سب کچھ کیا. لیکن ایک چیز کی داد دیتا ہوں کہ انہوں نے چادر اور چار دیواری کو پامال نہیں کیا, اور انہوں نے ہم میں سے کسی انسان کو دھکے اور ہلکے سے ہاتھ پڑے, لیکن کسی کو زخمی نہیں کیا, کسی کو نقصان نہیں پہنچایا ذہنی ٹارچر کے علاوہ. اس دوران میرا کسی طریقے سے جو ہمارے کانٹیکٹس تھے وہ چلے. ہم نے IG صاحب کے تھرو DIG کو کال کروایا, DIG نے SHO کو کال کروایا. کچھ جو دوست ہوتے ہیں نا جو مصیبت میں کام کرتے ہیں, وہ مصیبت میں جو لوگ تھے وہ ایکٹیویٹ ہوئے. جہاں گورنر صاحب ہمارے کام نہیں آئے, گورنر ٹسوری صاحب, if you are hearing it, since you are a very close friend, وہاں چند ایسے لوگ جن کا احسان میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا, جو بھی کانٹیکٹس تھے, ان میں ایک MNA صاحب تھے, نواب علی وسان صاحب, ان کا میں بہت شکر گزار ہوں. اور ایک اور بہت قریبی دوست ہیں جن کا میں جتنا بھی زندگی بھر احسان ادا کروں کم ہے, جو ایک پولیس میں ہیں, باقاعدہ افسر ہیں. ان کا نام میں نہیں شیئر کر سکتا, لیکن میں آپ کو صرف اتنا سا کہہ دوں کہ خدا کے لیے آپ ایسی جگہوں پہ جائیں, کیونکہ بعد میں پولیس کی موبائل آئی ہے
کیونکہ بعد میں ہمیں یہ پتا چلا کہ انہوں نے یہ پلاننگ کی تھی کہ جب ہم دوبارہ پکنک میں مشغول ہو جائیں گے تو وہ اس گارڈ کو نکالیں گے اور پھر جا کے اس کو ماریں گے اور اس کا سر پھاڑیں گے. یہ ہمیں تب پتا چلا جب پولیس کی پروٹیکشن میں ہماری 4 گاڑیاں وہاں سے نکلی ہیں تو ہر 10 بلڈنگ کے فاصلے پہ 15 لوگوں کی فیلڈنگ کھڑی تھی, ان کے ہاتھ میں ڈنڈے تھے اور وہ گاڑیوں کو ٹارچ مار رہے تھے. اس جگہ سے کس حالت میں ہم لوگ نکلے ہم آپ کو بتا نہیں سکتے. 40 منٹ تک پولیس کے پروٹوکول میں ہم گڈاپ ٹاؤن سے نکل کر ہائی وے پہ گئے اور ہائی وے پہ پر 100 کی سپیڈ سے ہم نکل کے واپس ڈیفینس آئے. اور اس دن مجھے یہ سبق سمجھ میں آیا کہ پاکستانیوں, قانون اب پاکستان میں صرف اور صرف شہر کے اندر ہے. جو بھی کرنا ہے, پکنک منانا ہے, کہیں جانا ہے, خدا کے لیے شہر کے اندر جاؤ. اگر ان جنگلات میں چلے جاؤ گے جس کے اندر پہلے ہم جایا کرتے تھے, پہلے مسلمان کو مسلمان سمجھا جاتا تھا, پاکستانی کو پاکستانی سمجھا جاتا تھا, لیکن ہم تو سنتے تھے مری میں مہمانوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں. آج تو 50,000 جس فارم ہاؤس کا بھرا ہے, اس فارم ہاؤس کی مینجمنٹ نے جو ہمارے ساتھ کیا ہے, جو ٹارچر اور مینٹل ٹارچر ہمارے ساتھ اور ہمارے آفس کے کولیگز اور سٹاف کے ساتھ ہوا ہے, ہم شاید زندگی میں نہیں کر پائیں گے. اگر وقت پر ہم اپنے کانٹیکٹس استعمال کر کے پولیس کو نہ بلاتے تو شاید آج ہم اپنے گارڈز کی فاتحہ خوانی پڑھ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ان میں سے کسی ایک کی بھی NIC نہیں بنی. ان کے لیے قتل کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, قتل کر کے لڑکھانا اور سکر بھاگ جاتے ہیں, پر آپ ان کو ڈھونڈتے رہو. تو لہٰذا جو بھی کراچی والا ہے, سننے والا ہے, آپ سے گزارش ہے کہ فارم ہاؤسز میں نائٹ سٹیز مت کرو. ہمارے پاس گارڈ تھا, پسٹلز تھے, سب کچھ تھے, لیکن گن آپ کی حفاظت نہیں کر سکتی جب 150-200 کا مجمع آپ کو اٹیک کرنے آئے گا. اور اگر اس دوران ہم اپنے گن نکالتے تو شاید اس سے زیادہ برا ہوتا. ہم سب نے بڑی ہی انٹلیکچولی اس کو ڈیل کیا, ہم نے ٹیمپر کو ڈیفیوز کیا اور ٹائم گین کر کے پولیس کو منگوایا, اور اس دوران کھانا پینا سب چھوڑ کر اپنی جانوں کو بچا کے ہم وہاں سے نکلیں. بس یہ کہتا ہوں, اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت کرے. اب اپنی جانوں کی حفاظت کریں. کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں قریبی علاقے میں جائیں, گھومیں پھریں. ان جنگلات میں, گھاروں میں, بلوچستان میں, انٹیریئر سندھ میں, یہ گڈاپ ٹاؤن میں, ایسے علاقوں میں نہ جائیں اور کسی بھی طریقے سے جو ہے نا اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائیں. اور میں دوبارہ یہی کہوں گا سندھیوں کے معاملے میں کہ اتنا غصہ ہونے کے باوجود بھی انہوں نے چادر چار دیواری کو پامال نہیں کیا, اور انہوں نے جس نے نقصان پہنچایا تھا وہ اسی کو ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے. حالانکہ ان کا انداز انتہائی غیر مناسبانہ تھا, لیکن انہوں نے ہمارے کسی دوسرے امپلائیز کو نہ زخمی کیا, نہ ان پر ہاتھ اٹھایا. تو میں یہی کہہ سکتا ہوں, اپنی جانوں کی حفاظت کریں اور کوئی بھی غلطی نہ کریں. رات کے وقت خاص طور پہ, چاہے آپ کے پاس گارڈ ہو, ہمارے پاس M4A1 تھی, ہمارے پاس پسٹلز تھی ملٹیپل, لیکن یقین جانے گن آپ کی حفاظت نہیں کرتا. when you are encountered with such thing. اپنا بہت خیال رکھیں اور یہ ویڈیو ان سب کے ساتھ شیئر کریں. اگر وہ سندھی ہے تو بھی اس کے ساتھ شیئر کریں, اور اگر کوئی پلان کر رہا ہے پکنک تو بھی اس کے ساتھ شیئر کریں. باقی آپ کی زندگی آپ کے اپنے حفظ و امان میں. I wish you guys the best of luck. Thank you. السلام علیکم جونم, کیسی طبیعت ہے؟ ٹھیک ٹھاک. ایک واقعہ ہوا ہمارے ساتھ فارم ہاؤس کا, جس کی ویڈیو ہم نے سوشل میڈیا پہ ڈالی, اور ہر جو بھی ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے, لیکن سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے جو دین میں ہمیں ترغیب بھی دی جاتی ہے کہ یو سٹ آن اے ٹیبل اینڈ یو ٹاک. ہماری ایک ویڈیو پبلش ہوئی, اور اس ویڈیو میں جو سب سے بڑا قصوروار تھا وہ 2 طبقے تھے. دیٹ از دا لیبر طبقہ, جو میری ویڈیو میں ایک مدعا بھی تھا کہ لیبر کا قصوروار اس کا آنر نہیں ہوتا اگر آنر اس کے پشت پہ کھڑا نہیں ہے, اس کی غلطی پہ کھڑا نہیں ہے, اس کی غلطی کو غلطی بولتا ہے. بلال is the guy that can you show Bilal Akhtar? بلال اس جو الجنت فارم ہاؤس کے شیان ریزورٹ 2 ہیں ان کے آنر ہے. ماجد بھائی جو ہے, if you can show him. I'm sorry I'm making your job a little difficult. ماجد صاحب وہ ہیں جو ہمارے امپلائی تھے, ان کے ساتھ ڈائریکٹلی کانٹیکٹ میں تھے, جنہوں نے بکنگ کی ہے. عبداللہ باٹھا صاحب جو ہیں یہ چیئرمین کراچی کامرس ہیں, ان کا چیمبر آف کامرس, ان کا بہت بڑا رول ہے ہم لوگوں کو آپس میں بٹھانے کا. رانا عدنان صاحب ہیں, یہ کسی تعریف کے محتاج نہیں ہے, ان کا آپ بخوبی آپ کو ایمار کے واقعے کا پتہ ہے. تو نواب علی وسان صاحب ہیں جو MNA پیپلز پارٹی ہیں, اور ان کا سب سے بڑا
जितना भी मैं शुक्रिया अदा करूं वो कम है, क्योंकि जो सानिया हुआ, जो होना नहीं चाहिए था, जो हमारी बिलाल से डिस्कशन हुई कि हमसे एक गलती हुई है, दो गलतियां हुई हैं जिसको हम तस्लीम करते हैं। पहली गलती ये कि जो हमारा एम्प्लॉई था जिसको हमने नुमाइंदा बनाया कि तुम फार्म हाउस की बुकिंग करो, उन्होंने इनको इत्तला नहीं की कि हमारे साथ हमारी घर की खातून भी आएंगी। और दूसरी गलती क्या है कि जब हम उधर गए, उधर इनके मैनेजर्स ने जब तफ्तीश की कि भाई इनका रजिस्ट्री में नाम नहीं है, और उन्होंने तफकलामी की, उस दौरान तफकलामी करते करते वो इस हाथ तक पहुंच गए कि इनमें हाथापाई हो गई, और सबसे पहला हाथ हमारे गार्ड का उठा, ये भी हम मानते हैं। लेकिन उसके बाद वो जो 4 बंदे थे जो उस फार्म हाउस की मैनेजमेंट थी, जिनका इखलाकी ये जिम्मेदारी बनता है कि गार्ड एक था, वो 4 थे, वो इनको कॉल करते या इनको कॉल करते कि भाईजान ये हम पर हाथ उठा रहा है, आप आ जाओ, आप इस मैटर को सॉर्ट आउट कर दो। वो फार्म हाउस से बाहर गए और उन्होंने पूरा इलाका और मोहल्ला जमा किया, जिसमें 150 लगभग लोग थे, असला बरदार, जिसको इन्होंने बाकायदा तस्लीम किया है कि हम इसकी जितनी मुजम्मत करें उतना कम है। ये हसनैन इज माई बिजनेस पार्टनर, और ये निकासत है जो मैं इनको दिखा चुका हूं, और इनसे एक ही बात कही थी कि ये मैटर बहुत छोटा था, अगर आप लोग वक्त पर इंटरफेयर कर लेते। और हमें अल्लाह ताला ने एक दूसरी जिंदगी दी है। इनसे एक ही गुजारिश हमने की है कि उस फार्म हाउस पे जो ये एम्प्लॉइज हैं, ये आज हमारे लिए अगर वबाए जान बने हैं तो कल किसी और के लिए भी, और ये आपके लिए सबसे ज्यादा खतरे के बाइस बन चुके हैं। तो लिहाजा ऐसे लोग जिनकी वजह से दूसरों की जानें नुकसान में जाएं, इससे गुरेज करना चाहिए। ये इनकी आला ज़र्फी है कि इन्होंने मुझे कांटेक्ट किया, न सिर्फ मुझे कांटेक्ट करके ये मेरे ऑफिस में आए और उन्होंने कहा कि मुस्तफा भाई लेट्स सॉर्ट इट आउट, हम क्या कर सकते हैं। इन्होंने जो फेसबुक पे पोस्ट लगाई जिसमें इन्होंने कहा, बकौल इनके वो टाइपिंग एरर था कि आपके साथ 2 लड़कियां आई थी, 2 लेडीज आई थी, और आपका गार्ड नशे में था। उसकी भी इकरार कर चुके हैं कि इसको हम एडिट करेंगे, उस पोस्ट को रिवाइज करेंगे। इज देयर एनीथिंग बिलाल दैट आई एम सेइंग एंड वी आर ब्रदर्स टुगेदर। हम कारोबार को सपोर्ट करते हैं। पाकिस्तान में न कभी लसानियत को प्रमोट किया जाएगा न किया जाएगा, लेकिन मजदूर से आपका जो लेबर है, जो आपका सब ऑर्डिनेट है, उससे जो गलती हो जाती है, आपने उस गलती को कभी सपोर्ट नहीं करना और इसकी सजा उसको लाजमी देनी है, वरना कोई भी इज्जतदार शख्स उसकी इज्जत महफूज नहीं है। इस बात पर हमारा कलेक्टिव एक डिसीजन हो चुका है एंड आई होप सो जस्टिस प्रिवेल्स। अब्दुल्ला साहब, अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह मैंने मुस्तफ़ा की पोस्ट देखी तो मेरा भतीजा इनका दोस्त है और हम इनसे कपड़े वगैरह सिलवाते, तो मैं जानता हूँ कि मुस्तफ़ा बहुत शरीफ और अच्छे आदमी, कारोबारी आदमी है। तो मैंने इनसे पूछा मसला क्या है, इन्होंने बताया इस तरह के मामला हुए। बहरहाल पूरा दिन इनसे हमारी डिस्कशन चलती रही। उसके बाद मेरा कांटेक्ट हुआ बिलाल से, तो बिलाल के बारे में हमने मालूमात की, इनके वालिद सलीम साहब हमारे दोस्त हैं, तो इन्होंने तमाम चीज़ें बताई कि भाई हमारे ये इशूज़ है। बिलाल ने कहा कि मैं माजरत चाहता हूँ, मुझसे हमारे आदमियों से गलती हुई, मुझसे गलती हुई। फिर ये पोस्ट वाला जिक्र आया तो हमने इनसे कहा कि जो आपने ये पोस्ट लगाई है अपने जन्नत के पेज पे, ये गलत लगाई। इन्होंने भी इस बात को एक्सेप्ट किया कि जी वो मेरे आदमियों से गलती हो गई है और हम उसके लिए माजरत चाहते हैं, और इस पोस्ट को जो है हम जो है वो डिलीट करेंगे। और जहाँ तक एम्प्लॉइज का ताल्लुक है, जिस तरह मुस्तफा ने कहा कि वो 4 गार्ड ही थे, वो 4 सांप थे, जब कभी भी जो है इनको जो है वो नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो हमारी बिलाल से गुजारिश है कि ये वीडियो बन रही है, इसमें आप बताएं कि आप उनके खिलाफ क्या एक्शन लेते हैं और क्या मामला करते हैं, और डिलीट पोस्ट के बारे में क्या करते हैं। पोस्ट के बारे में ये हमारा डिसाइड हुआ मुस्तफा भाई के साथ कि जो उसमें गलत लाइन वगैरह लिखी हुई है हम उसको चेंज कर देंगे, उसको पूरा रिवाइज कर देंगे। इसके अलावा जो भी वो 3 या 4 अफराद थे उनके खिलाफ ऑन ग्राउंड पूरा एक्शन लेके उनको फायर करेंगे और अपने पास से उनको हटाएंगे, ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट कस्टमर को कोई शिकायत ना। थैंक यू सो मच। एंड नवाब साहब, अगर आप कुछ बोलना चाहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो कल रात एक इंसिडेंट हुआ था फार्म हाउस का, जन्नत का, उस पर जो हमारे दोस्त थे, जो हमारे भाई थे कराची के, वो भी ज़ाहिर कराची का ही फार्म हाउस था, तो उसमें जो इशू आ गया वो बड़ा डिफिकल्ट था। और उसमें ज़ाहिर है कसूर तो दोनों न जन्नत फार्म हाउस के ओनर का था, न साईं जो हैं मुस्तफ़ा और हसनैन न इनका था।
बहरहाल उन गार्डों की गलत फहमी की वजह से सारा ये इतना इशू आ गया जो बड़ा खतरनाक था। उसमें मर्डर भी हो सकता था, कुछ ज्यादा अफरा तफरी फैल सकती थी। तो उसमें ये आज जो बातें निकली और जो हुआ तो उसमें जाहिर है जन्नत फार्म हाउस का जो ओनर है वो उनकी टीम कसूरवार निकली और बातों से जो पता चला तो उसमें जाहिर है इनको माफी मांगनी चाहिए। उनका बिजनेस है और बिजनेस से इनको आगे बढ़ना है, इनका ऐसा नहीं है कि इनका कट हो जाए इधर। तो इस वजह से मेरे ख्याल में ये अच्छा डिसीजन है, अच्छा फैसला है और अच्छे दोनों के माहौल में दोनों तरफ से जो बातें हुई मतलब अच्छे तरीके से हुई। कोई भी ऐसी अफरा तफरी नहीं थी कि कोई किसी को कोई बदतमीजी से कोई बात करे जाए। जिस तरीके से पर प्यार मोहब्बत से अच्छे माहौल में ये सारा डिसीजन हो गया। मेरे ख्याल में जो जन्नत फार्म हाउस के ओनर हैं उन्होंने ये कहा कि मैं जो मुलाजिम है उनको मैं निकाल दूंगा। उनको निकालना भी चाहिए, ऐसे बंदों को कहीं भी नहीं रखना चाहिए कि कहीं बायस बने, कोई ज्यादा गलती का। तो इस पे मेरे ख्याल में तो जन्नत फार्म हाउस के ऑनर को कहूंगा कि साईं से गले लगे और साईं भी गले लगे उनसे। तो ये बिल्कुल जो है ना बातें खत्म होनी चाहिए। हसनैन हमारे बड़े भाई है हसनैन, तो हसनैन भाई भी कुछ कहना चाहेगा और इसी सिलसिले में हसनैन ने भी बड़ा बर्दाश्त किया है जिस तरीके से साईं की मिसेस को जिस तरीके से उन थर्ड क्लास मतलब उन आदमी ने जिस तरीके से बात की तो उसको ऐसे कहना नहीं चाहिए। और बहरहाल इसका जो दिल बड़ा है जो उन्होंने सब कुछ बर्दाश्त किया और हसनैन ने बड़ा अच्छा डिसीजन किया जो आज सब हम करते हैं डिसाइड हो गया। साईं के बहुत शुक्रगुजार हैं हमने नवाब अली साहब के मिस्टर अब्दुल्ला बाटवा साहब के कि उन्होंने इसमें इंटरवीन किया और हमारे दरमियान एक मीडिएशन कराई। क्योंकि जाहिर है कि मामले खत्म तो कहीं ना कहीं होना होता है, बढ़ाने से किसी को फायदा नहीं है। तो मैं सारा प्रॉब्लम जो हुआ और खासतौर पर मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि उसको फौरन अपने नेटवर्क इस्तेमाल करके वहाँ पुलिस भेजी, हमारी रेस्क्यू किया वहाँ से और वहाँ से हम निकले। इसमें बिलाल की कोई गलती नहीं है या किसी शख्स की कोई गलती नहीं है, ज़्यादातर जो गलती है वो वहाँ के लोगों की है, स्टाफ की है जो कि वहाँ इस तरह एक झत्ता लेके आ गए। और उससे पहले ज़ाहिर जो उन्होंने गलीज लैंग्वेज का इस्तेमाल किया हमारे खिलाफ, जबकि मेरे पास निकाहनामा मौजूद था कि मैं निकाहनामा आपको दे रहा हूँ, आपके गेट पास पे लिखा हुआ निकाहनामे के साथ यही सलाम है। लेकिन बहरहाल ये हमारी लिए एक सबक और सबके लिए सबक है कि कम्युनिकेशन का फुकदान एक बहुत बड़ा फितना खड़ा कर सकता है। और इंशाल्लाह हम भी इनके फार्म हाउस में दोबारा भी जाएंगे, जाते रहेंगे इंशाल्लाह ताला। और आप सब आए कॉम्प्लीमेंट्री जाएंगे इंशाल्लाह, सब आए इंशाल्लाह। इन्होंने अपने से एक्शन लिए हैं, महफूज किया है, इंतजाम को बेहतर करेंगे। और मैं खुद 6 दफा जा चुका हूँ, अपने इनके फार्म को इतना महफूज समझे कि अपनी फैमिली को 3 दफा लेके जा चुका हूँ। और अभी बिलाल इंशाल्लाह और एक्शन लेंगे ताकि उसको और महफूज बनाया जा सके। आप सब तसल्ली के साथ बिला खौफ खतर जरूर अल जन्नत फार्म हाउस है, क्योंकि वहाँ के जो इंतजाम हैं उनसे हम बिल्कुल मुतमईन हैं। सिर्फ ये इवेंट हुआ जिसमें इलाके के लोग मुलविस थे और मैनेजमेंट की तरफ से सिर्फ गफलत जरूर मौजूद थी, लेकिन वो लोकल मैनेजमेंट थी जो कि वहाँ के मकामी लोग थे। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला करे कि ये मामले यहाँ पे रिजॉल्व हो और आइंदा कभी कोई ऐसा इंसिडेंट ना हो। और इंटरनेट पे एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि इज्जत और जिल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है और सबसे बड़ा इंसान वो होता है जो अपनी गलती समझे और उसका वो इकरार करे। तो ये न सिर्फ मेरे घर आए, मतलब हमारे ऑफिस आए, ये इनकी आला ज़र्फी है। और अगर इन्होंने इस चीज का इकरार कर लिया है कि हम जो हमारे मुलाजिम थे उनकी गलती को हर किसी भी तरीके से डिफेंड नहीं करते, बल्कि उनके लिए हमने प्रॉपर एक्शन तैयार कर रखा है, जो भी सजाएं होंगी हम उनको देंगे। तो मैं समझता हूँ कि माफी पे अल्लाह ताला माफ कर देता है। और मैं इनका भी शुक्रगुजार आए और हर जगह हर मौके पे जहां भी कोई मसला हो तरीका ये होना चाहिए और यही सुन्नत का बेहतरीन तरीका है। और मैं आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और अल्लाह ताला हम लोग को खुश रखे, सलामत रखे, हमारी जानों की हिफाजत करे, ये मुल्क आगे बढ़े, ये शहर आगे बढ़े, यही हम चाहते हैं और यही अल्लाह ताला से तवक्कुल है। और जो 2 लोगों को मिलाता है, जो 2 मुसलमानों को मिलाता है, अल्लाह के पास उसका बड़ा अजर है। तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि ये जिस तरीके से इन लोगों ने अपने बिलाल ने अपनी गलती को एक्सेप्ट किया
اور انہوں نے کہا جو یقین دہانی کرائی, ہمیں امید ہے کہ اپنی بات پہ قائم رہیں گے, اور ہمیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں, کاروبار میں برکت رحمت نازل فرمائے, اور حسین نے اور مصطفیٰ نے جو فراغ دلی کا بڑے ہونے کا جو مظاہرہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کا اجر ان کو دے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد و بارک وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ.